सिराज इल्मी किताबी ने ज्वाइन किया मेरे दोबारा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। मोहम्मद सिराज भाई कैसे हैं? शाहिद भाई। अच्छा, इन सारी कुर्बान भाई, आप माइक और कैमरे को अलाउ करें तभी आप इसमें ज्वाइन हो सकते हैं, ऐसे नहीं आप ज्वाइन हो सकते। आप माइक और कैमरे को अलाउ नहीं करते तो वो ज्वाइन नहीं होते, आप स्ट्रीम में आ नहीं सकते स्टूडियो में। जी सिराज इल्मी किताबी भाई, आप इंडिया से हैं ना? हाँ, इंडिया से शायद। आपकी बात भी अली भाई से हो चुकी है। हाँ, हो चुकी। चेहरे हमें बड़े जो हमारे रोजाना आते हैं ना, या हर हफ्ते आते हैं, तो वो हमें याद रह जाते हैं कि जी ये पहले आते रहते। तो अभी आपका कुछ सवाल है? हाँ, सवाल है। लेकिन ये पिछली बार जो वीडियो में ना तमिलनाडु बोले, तमिलनाडु नहीं, हमारा आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश मुल्क का, वो जगह का नाम गलत हो गया था। हाँ, गलत हो गया। वो इंडिया से तमिलनाडु से बोले, तमिलनाडु से नहीं, हमारा आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश में विजयवाड़ा। तमिलनाडु बस ठीक है, मैं इतना लिख देता हूँ। मैंने कौन सा आपका आईडी कार्ड बनाना है? तमिलनाडु नहीं, ठीक है, इंडिया। तमिलनाडु इंडिया तमिलनाडु नहीं, आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश। हाँ, आज क्या आंध्र लिखते हैं? प्रदेश। आंध्र आंध्र प्रदेश। प्रदेश। अच्छा जी, आंध्र प्रदेश। सवाल क्या है आपका? हाँ, क्या भी नहीं। वो जितने भी उलमा है, जितने भी जी उलमा है, दुनिया में जितने भी उलमा है, अली भाई को सुनते हैं। क्या उनकी बात पूरी, जो भी बोलते हैं कुरान हदीस से बात करते हैं अली भाई। जी जी। तो फिर एक उलमा भी, कौन भी एक भी कहीं को सही रास्ता पकड़ता नहीं है। अच्छा, आप कहना चाह रहे हैं कि जो उलमा भी सुनते हैं वो कुरान हदीस से अली भी बयान करते हैं, तो उलमा को पे असर क्यों नहीं होता? उनमें से हाँ, क्यों नहीं कोई? असर क्यों होता है कोई? ये लोग हक पे नहीं है। हमारे को मालूम होता है, अभी मामूल मामूल इंसान हमें, हमारे को चीज पूरा समझ में आ जाता है। अली भाई बोलते हैं सब पूरा सही है, पूरा करेक्ट बताते हैं, कुरान हदीस से सब भी करेक्ट है बोल के मालूम होता है। लेकिन ये लोग को कहीं को मालूम होता नहीं है। क्या ये कुन भी हक पे नहीं है? ये कुन भी, नहीं। कोई भी एक मौलवी भी हक पे नहीं है, क्या बोलते हैं ये? जी जी। वो मैं आपको बताता हूँ ना, इनकी इसकी वजह ये है कि इनको पता है कि हमारी, अगर हमने इसको हक को कबूल कर लिया तो हमारे फिरके के मौलवी हमें जिंदा नहीं छोड़ेंगे। हम्म। आम बंदा नहीं, अगर आम ये लोग इंसान से डरते बात हैं, सुने, इंसानों से डरते हैं, अल्लाह से क्यों डरते नहीं है ये लोग? बात सुने सिराज भाई, पता क्या है? अगर आप जैसा और मेरे जैसा बंदा अपना समझ लें कि सीधे रास्ते पे आए ना, हमने सारे मसलक पे फिरका जोड़ छोड़ा और मुस्लिम बन गए, तो हमारे लिए इतने मसाइल हैं। तो ये तो मौलवी लोग हैं, ये उलमा लोग हैं, जब ये इनको पता है कि अगर हमने इस चेंज कर लिया तो ये हमारा जीना हराम कर देंगे, इनको पता होता है सारा ये सच है। बहुत से उलमा अली भाई से मुलाकात भी करते हैं, एकेडमी फोन भी करते हैं और मानते भी हैं कि ये सब आपकी बातें ठीक हैं, लेकिन क्या है कि वो पब्लिकली नहीं बता सकते किसी को कि ये बात उनकी अपनी रोजी रोटी भी बंद होनी होती है। ये भी मसला होता है कि उनकी रोजी रोटी भी तो का मसला होता है। तो उनको पता है कि अगर हमने हक को कबूल कर लिया, रफल जानी शुरू कर लिया, सुन्नत। वही अभी हमें है ना, हमें भी जाते हैं मस्जिद को। मस्जिद हमारे को भी क्या होता है, थोड़ा आदमी है ना डिस्टर्बेंस करते, इन रफुल से पढ़ता है क्या कि काफिर के जैसा देखते रहते हम लोगों को लोग है। लेकिन हम लोग किसी भी डरते नहीं, हम लोग है ना नमाज भी पढ़ते हैं रफुल से। और है ना उन लोगों को हम डरा के रखते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के फजल करम से। लेकिन मैं बोलने का क्या है, बोलते ये कुन भी, कोई भी एक आदमी भी स्टैंड क्यों नहीं ले रहा बोल के मैं ये सोच रहा हूँ। कहीं को स्टैंड नहीं स्टैंड लेते नहीं। ये लोग, इधर के पीछे भागते हैं, हालांकि अली बोल दो, सही है। अगर एक ये मौलवी लोग, स्टैंड ले ना, मैंने बोलना मतलब क्या है, ये लोग को अल्लाह का डर कहीं को नहीं है। मखलूक का डर है, अल्लाह का डर कहीं को नहीं है। सिराज भाई। हाँ, ये लोग को मखलूक का डर है। कि क्या कि ये कल मर गया तो क्या हो जाता है इसका जिंदगी, इसकी जिंदगी तो चली जाती दुनिया से, लेकिन इन क्या हो जाता है, अल्लाह को क्या मुंह दिखाता, ऐसा सोच के कोई भी सामने क्यों नहीं आ रहा है? ऐसा मेरा सवाल है, अली भाई से पूछ के जरा इसका क्लैरिफिकेशन करना। मैं भी यहाँ मौलवियों से बहुत पंगे ले रहा हूँ। मौलवियों को बात कर रहा हूँ, मौलवियों से पंगे ले रहा हूँ, पंगे मतलब मौलवियों को समझा रहा हूँ, मौलवियों को समझा रहा हूँ। इंशाल्लाह देखेंगे। मैं एक ही बोला, क्या बोला? देखो, अली भाई की ये वीडियो देखो, 19 गुस्सा खाना बुजुर्गों की 19 गुस्सा खाना इबारत है। और है ना वो कौन सा
یہ ہمارا کیا اندھادھند پیروی کا انجام، یہ دو دیکھو اور ہے نا وہ بات صحیح ہے تو مجھے تصدیق کرو، نہ صحیح ہے تو مجھے ہے نا میرے ساتھ آؤ، اگر صحیح نہیں ہے تو میری تصدیق کرو، ایسا بول کے میں وہ لوگ کو ویڈیو دکھانے کی کوشش کر رہا ہوں. اچھا نہیں سنتے سنتے نہیں ہیں یہ لوگ کو آخرت کی فکر نہیں ہے، یہ لوگ کو دنیا مل گئی تو بس سے. مجھے ایسا اچھا لگتا ہے جیسے قرآن میں بولا ہے کتے ہیں بول کے، کتے جیسے دکھتے ہیں بالکل. میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، آواز آ رہی نا میری صحیح؟ ہاں سنا، ہاں آ رہی ابھی آ رہی. میں نے ایک دیوبندی عالم کو ریسرچ پیپر دیا 8-10 دن پہلے، اس کو کہا کہ یہ پڑھو، تو اس کو میں نے پوچھا پرسوں غالباً پوچھا جا کے کہ اس کو آپ نے پڑھا ہے؟ کہتا میرے پاس ٹائم نہیں ہے. پہلے کہتا تھا مجھے شوق بہت زیادہ پڑھنے کا، اس وقت کے بعد اس کے پاس ٹائم نہیں ہے. اور ایک بات بتاؤں، بریلویوں کی کتاب سے میں نے اس کو تذکرۃ الاولیاء سے ایک عبارت پیش کی، بتائی کہ یہ باجزید بستامی کہتا ہے کہ قیامت والے دن میرا جھنڈا نبی کے جھنڈے سے اونچا ہوگا. جس شخص کا یہ عقیدہ ہے وہ کافر مسلمان رہ سکتا ہے، کہتا ہے وہ پکا کافر اور مرتد ہے. تو جب وہی کتاب دیوبند کی کتاب سے نکلی تو اس کا جو تھا اچانک موقف چینج ہوگا. کہتا ہے جی یہ ہو سکتا ہے مصنف جو لکھ رہا ہے اس نے اپنی طرف سے ڈالی ہو. میں نے کہا یہاں پہ وہ مصنف کہہ رہا ہے کہ باجزید بستامی اقرار کر رہا ہے، کہتا ہے جی اگر اس نے اپنی طرف سے ڈالی ہے تو وہ کافر ہے، مرتد ہے. اگر باجزید بستامی نے نیک بندے پہ تہمت لگائی ہے تو وہ اس کو، اب دیکھیں وہاں پہ وہ ڈبل مائنڈڈ ہو گیا، اس کو پتہ نہیں چلا کہ صحیح بات بریلوی کی کتاب سے جب تھا وہ غلط تھا، اپنی کتاب سے نکل آیا تو اس کی تعویلیں ہو رہی ہیں. اب یہی ذہن ہے، یہ ان پہ قرآن حدیث نہیں کرتی، ان لوگوں پہ یہ ذہن میں رکھیں، ان پہ اثر کرتا ہے صرف جوتے. آپ ان کے زبان سے اس کے ساتھ بات کریں تب، ویسے ان قرآن حدیث کو تو یہ مانتے ہی نہیں. میں ایک ہی بات سمجھ میں آئی میرے کو. اللہ تعالیٰ قرآن میں بولتا ہے نا سیدھے ہاتھ والے دائیں ہاتھ والے، سیدھے ہاتھ والے جنت والے، دائیں ہاتھ والے جہنم والے، ایسا بول کے ہے نا وہ حدیث کے حساب سے. ابھی ویسا جو بات سمجھ میں آتی ہے وہ سیدھے ہاتھ والا ہی ہے، جس کو بات سمجھ میں نہیں آتی ہے وہ دائیں جہنم میں ہے، جہنم میں جاتے ہیں نا وہ دائیں ہاتھ والے جہنم کے مستحق ہے نا. ویسا بول کے میرے کو سمجھ میں آ رہا. یہی کو تو ایک معمولی سے ہم لوگ کیا کہ چائے بنانے والے، وہ کیا ویلڈنگ کام کرنے والے، ایسے لوگ کو بات سمجھ میں آ جاتی ہے. یہ لوگ پڑھتے ہیں جا کے، یہ لوگ ہے نا مدرسوں میں رہتے ہیں تو کیا دن رات ماں باپ کو چھوڑ کر جا کے پڑھ کے باہر آ کے یہ لوگ کو ہے نا بات سمجھ میں نہیں آتی ہے. تو یہ لوگ کیسے ہے؟ قرآن میں اللہ تعالیٰ کریکٹ بولے یہ لوگ ہے نا جسم کے اوپر جو گدے رہے، گدے کتابیں ڈھوتے، اسی طرح گدوں کی مانند ہے. اور ہے نا یہ لوگ ہے نا علماء سو، ہمارے کو اچھا معلوم ہوتا ہے کون علماء سو ہے، کوئی علماء حق ہے، معلوم بھی ہو رہا ہے ہم کو. یا اس کے بارے میں تھوڑا علی بھائی جو ہے نا معلومات کرنا تھوڑا. ٹھیک ہے انشاءاللہ، یہ میں نے سوال نوٹ کر لیا آپ کا. علی بھائی بھی اس پہ اپنی ورڈنگ دیں گے انشاءاللہ. ابھی ہے نا وہ جی علی بھائی سوال نمبر 11 ہے محمد سراج آندھرا پردیش سے، پوچھتے ہیں کہ علماء بھی آپ کو سنتے ہیں اور ان کو پتہ بھی ہے کہ آپ قرآن و حدیث سے بات کرتے ہیں، تو کیا وجہ ہے کہ ایک عالم بھی سیدھے راستے پر نہیں آتا اور حق کو قبول نہیں کرتا؟ آ رہے ہیں ماشاءاللہ، بہت سارے علماء سیدھے راستے پہ آ چکے ہیں، بے فکر رہیں آپ. لیکن اب آپ اگر یہ کہیں کہ اوپنلی، تو ان میں سے کئی لوگوں تو میں خود ہی منع کر دیتا ہوں کہ اوپنلی آنے کی ضرورت نہیں ہے. ظاہر ہے ان کے پاس اور کوئی فن نہیں ہے، ان کو مسجد سے نکال دیں گے. مجھے بتائیں میں کتنے علماء کا خرچہ اٹھا سکتا ہوں؟ آپ بتائیں نا. یا تو مجھے آپ اتنا بجٹ ارینج کر دیں، ڈائریکٹ نہیں، گورنمنٹ لیول کے اوپر، کہ گورنمنٹ کہے کہ جتنے بھی علماء دین مساجد کے اندر امام ہیں یا خطیب ہیں ان کی تنخواہیں گورنمنٹ دے گی، چاہے وہ اس فرقے کے خلاف بھی بولیں، ان کو کوئی نکال نہیں سکتا، اور مرتے دم تک ان کا خرچہ گورنمنٹ اٹھائے گی. تو آپ دیکھیں کتنے لوگ باغی ہو کے اس اکیڈمی پہ پہنچ جائیں گے. تو یہ آپ نہ سمجھیں، یہ مجبوری ہے ان بیچاروں کی، سیدھی سی بات. نیکسٹ.